मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अबू कह रहे हाय हाय मस्तूरात 4 व्हील या बाइक चला सकती हैं। 4 व्हील तो चला सकती हैं, बाइक ना चलाएं भाई। मस्तूरात मकशूफात बन जाती हैं जब बाइक चलाती हैं। एक्सीडेंट का कितना ख़तरा होता है उसमें। मर्दों के बाइक चलाने में आप हादसात का रेशो देखो आप। मैं एक दफ़ा गया हूँ अब्बासी शहीद हॉस्पिटल, उसके एमरजेंसी वार्ड में। हर थोड़ी देर में कोई सर फटा हुआ आ रहा है, वो जो बाइक से गिरा होता है। आप भी जाके खुद तजुर्बा कर लो। हर थोड़ी देर में ना कोई ज़ख्मी आ रहा होगा एमरजेंसी में। ये कौन है? सारे बाइक वाले। तो ये मर्दों में इतने वाक़यात हैं, कितनी डेथ हो चुकी हैं। जो भी मैंने बहुत बाइक चलाई है, मैंने 125 होंडा और कावासाकी GTO 125 ये 2 बाइकें रखी हैं पहले। तो मैंने कोई कराची का यानी चप्पा छोड़ा नहीं होगा। इतनी बाइक, एक तो 70 किलोमीटर तो मेरी रोज़ वैसे ही ड्राइव थी बाइक से। जामे तुरशीद माड़ीपुर से जाता था और फिर नेवल कॉलोनी हॉक्सबी रोड वापस आता था। तो 70 किलोमीटर तो मेरी वैसे ही ड्राइव थी बाइक की। तो हमने सुन रखा था जो भी बाइक चलाता है वाक़यात होते हैं उसके साथ। खुद मेरे साथ कई वाक़यात हुए हैं जो अल्लाह ने बचा लिया फिर भी, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बाइक की मुझे एक्सपर्ट हो चुका था। मैं जब इतनी चलाई होगी तो कितना कॉन्फिडेंस होगा ना इंसान को। और चलाई भी हैवी, यानी कराची के लिहाज से तो हैवी बाइक में ही शुमार होता है इसका होंडा 125 और GTO 125। तो GTO 125 की तो टैंकी आपको पता है वो कुएं के बराबर होती है पूरी। तो इतनी चलाई है बाइक। जी रिश्ते भी बाइकों पे ही लेने जाता था मैं, तो सोचो कितनी चलाई होगी। ये तो मैंने 2013 या 12 में आके बाइक को बेच के फिर पहले वो कार ख़रीदी थी, वो FX वगैरह ख़रीदी, फिर तरक्की करते करते वगैरह वगैरह। खैर उसको बेचा, थोड़ा सा उसमें काम करा के महंगे दामों बेच के फिर शेरार्ड ले ली, फिर उसको काम करा के महंगे दामों बेच के, थोड़ा होते होते बड़ी लंबी तारीख है मेरी। तो इतनी मैंने बाइक चलाई है कि आपकी सोच होगी मैं बाइक में बहुत एक्सपर्ट था, क्या हूँ भी बहुत एक्सपर्ट। उसके बाद भी मेरे साथ बहुत सारे वाक़यात बाइक के हुए हैं। तो मैं तो कभी भी रिकमेंड नहीं करता। ये अल्लाह ने बचाया हुआ है तो मैं मौजूद हूँ। कैसे वाक़यात? 2 वाक़यात तो अभी आपको बता दूँ ताकि थोड़ा सा आप होशियार हो जाएं कि ये मर्दों के चलाने की चीज़ नहीं है। आप ख़वातीन को कह रहे हो कि बाइकें चलाएं। आप गरीब आदमी बेचारा मजबूर है चलाने पर, चलाए वो, लेकिन बहुत एहतियात इसमें है। मैं जा रहा हूँ एक दफ़ा, मेरे ये जो अभी बहनों, ये मेरे आरिफ साहब ना, ये जो अक्सर हमारे साथ ऑफिस में आपको नज़र आएंगे, ये भी मेरे साथ बैठे हुए। तो मैं बाइक लेके जा रहा हूँ और बड़े आराम से एहतियात के साथ चलाता, तेज़ था लेकिन एहतियात के साथ। बाज़ दफ़ा ऐसे हादसात होते हैं आपका कसूर नहीं होता उसमें। कहीं रोड बंद था आगे और उन नालायकों ने क्या किया था, एक डोर लगाई हुई थी जो दूर से नज़र ही नहीं आ रही थी कि बंद है रोड। पाकिस्तान में पूछने वाला कोई नहीं है। हम जा रहे हैं यूँ भगा के 125 ना, आगे वो रस्सी आ गई। अब आप बताओ बंदे का हशर क्या होगा उसमें। वो तो गया काम से। मैंने एकदम ब्रेक लगाई है और फिसलते हुए हम रस्सी के नीचे से गए हैं दोनों। और रगड़ से जो है ना मर जाता है आदमी ऐसे मौके पे, 125 पे हो, स्पीड में हो, लेकिन अल्लाह ने बचाना था। इतनी सख्त रगड़ आई है यहाँ पे, घुटने छिल गए हम दोनों के। उसके बाद फिर घर में पड़े रहे, इलाज होता रहा, मदरसे की छुट्टी। फिर जिस दिन ठीक हुआ हूँ ना, उस दिन बाइक लेकर गया हूँ तो रोड ज़ेरे तामीर था, गोल गोल पत्थर उसमें डाले हुए थे। जा रहे हैं अभी उसी पे फिसल गए दोबारा वही जहां से, और हंस भी रहे हैं, नीचे पड़े हुए हम लोग हंस रहे हैं। वो मेरे दोस्त है ना बचपन के, आरिफ साहब, हम दोनों हंस रहे हैं। हंस रोना आ रहा है लेकिन हंस इसलिए रहे हैं कि अभी तो ठीक हुए थे, प्लस पट्टी उतरी थी, एक दिन भी मोहलत नहीं मिली, दोबारा लेटे हुए। तो इतना मसाइल होते हैं बाइक में, इतने एक्सीडेंट के खतरे होते हैं। कई दफ़ा टकराते हुए बचे हैं, कई दफ़ा कलाबाजियाँ खा के गिरे हैं, लेकिन अल्लाह ने बचाना था। आज के सामने लोगों को शादियों की तरगीबें देनी थी तो बैठे हुए हैं। लेकिन जो भी बाइक चलाता है ना, उसके साथ वाक़या नहीं बल्कि वाक़यात होते हैं। कुछ सिलेक्टेड लोग होते हैं जिनको अल्लाह बचा के रखता है ठीक है ना। हमारे एक जानने वाले, उन्होंने 40 साल बाइक चलाई है, कोई हादसा नहीं हुआ। लेकिन एक दिन जा रहे हैं अपनी बेगम को बिठा के, तो क्या हुआ कि वो फुटपाथ से बाइक उनकी गलती से टकरा गई। वो बहुत आराम आराम से चलाते थे बाइक कि हादसा ना हो।
پھر بھی حادثہ ہو گیا. کہیں کوئی تیل ویل سڑک پہ پڑا ہوا تھا, سلپ ہوئے, سلپ ہوتے ہی ان کا سر لگا ہے فٹ پاتھ کی نوک پہ, آن دا اسپاٹ ان کی ڈیتھ ہو گئی. سمجھ رہے ہو, 30-40 سال چلائی ہوگی انہوں نے بائک. تو اس لیے ہم تو مردوں کے بائک چلانے کے لیے قائل. دنیا میں ایسے بائکیں کوئی نہیں چلا رہا ہوتا جیسے ہمارے یہاں چل رہی ہوتی ہیں. دنیا میں اگر چلتی بھی ہے, سعودی عرب میں اور باقی ملکوں میں ہیوی بائکیں ہوتی ہیں, ان کے مخصوص لائسنس ہوتے ہیں, بہت پاورفل قسم کے ہیلمٹ. ہمارے یہاں ہیلمٹ جو مل رہے ہیں نا, اس سے بہتر ہے ناریل الٹا کر کے پہن لیا کرو, وہ زیادہ مضبوط ہے. یہ ہیلمٹ اتنے تھکے ہوئے ہیں, یہی سر میں گھستے ہیں جا کے, کسی کام کے ہیلمٹ نہیں ہے یہ تو, بیکار. اور ہیلمٹ پہنتے کہاں ہیں؟ اور کمال کی بات ہے, پہنتا صرف ڈرائیور ہے جو بائک چلا رہا ہے. جو پیچھے بندہ ہے وہ اس کا سر, اس کی کوئی قیمت ہی نہیں ہے. ایک انگریز آیا وہ پاکستان میں نا, جب اس نے دیکھا کہ جو ڈرائیو کر رہا ہے وہ ہیلمٹ پہن رہا ہے, پیچھے بیوی بچے سب بغیر ہیلمٹ کے, اس نے کہا کیا مطلب, صرف اس آدمی کی زندگی. وہ انگریز اعتراض کر رہا تھا کہ صرف اس کا سر قیمتی ہے, باقیوں کے سر کیا ناریل ہیں. وہ میں اپنے الفاظ میں بتا رہا ہوں, ان کا جڑنا کو ضروری نہیں ہے کیا. یعنی وہ حیران ہو رہے تھے, کیونکہ ہم نے جاپان میں, تھائی لینڈ میں, ہر جگہ دیکھا کہ جو بھی بائک پہ بیٹھتا ہے نا, سب کے سر پہ ہیلمٹ ہوتا ہے. عورت بیٹھے گی اس کے سر پہ بھی ہیلمٹ ہوگا, یعنی آپ کی وائف پیچھے بیٹھی اس کے سر پہ بھی ہیلمٹ ہوگا, مرد کے سر پہ بھی ہیلمٹ, سب کے سر پہ ہیلمٹ. کہتے ہیں بھائی گریں گے تو چوٹ تو اس کے بھی لگے گی, اس کے بھی لگے گی, سب کا سر بچانا ضروری ہے. ہم کہتے ہیں نہیں, صرف گھر کے سربراہ کا سر بچانا ضروری ہے, ماتحتوں کا سر وہ کسی کی کام کا نہیں. انہوں نے اتنی ٹینشن دی ہے سربراہ کو, وہ سب کے سر پھٹے, اچھا ہے. تو ہمارے یہاں لا قانونیت ہے, ہیلمٹ بیکار قسم کے ہیں. ہیلمٹ سے زیادہ مضبوط تو آپ کا اپنا سر ہوتا ہے, اور کچھ لوگوں کا اسٹینڈ کرا کے سر ہی ہیلمٹ لگ رہا ہوتا ہے ان کو تو میں کہتا ہوں آپ کو تو ہیلمٹ پہننے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ایسے اللہ نے ان کو ڈیزائن, اچھا کسی کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے بھائی. اچھا خیر, تو خواتین کو آپ بائکیں چلانے کا مشورے دے رہے ہو, اور ان کو وہ کہہ رہے ہو کہ بھائی وہ تو, اور پھر بائک میں کانفیڈینس کا بڑا دخل ہوتا ہے. جن لوگوں میں کانفیڈینس نہیں ہوتا وہ تو مرتے ہی مرتے ہیں بائک پہ. تو خواتین میں تھوڑی کانفیڈینس ہوتا ہے, ان میں وہ بہادری تھوڑی ہے. کانفیڈینس ہوتا ہے آدمی مشکل جگہ سے ایک دم اسپیڈ سے نکال لیتا ہے. بعض دفعہ گاڑی سامنے آ گئی, یوں ٹرن مارا, یوں نکالا اس نے, ایسے ہوتا ہے. لیکن خواتین میں کانفیڈینس نہیں ہوتا, وہ ہاتھ پاؤں ایک دم بیچاری بھول جاتے ہیں ان کے. ذرا سا کوئی اچانک ٹرک سامنے آ گیا تو ان کو نہیں پتا ہوگا کہ میں نے کیا کرنا ہے. اب جیسے ہم نے تو وہ رسی آ گئی نا, ہم نے اپنی طرف سے تو افلاطونی دکھائی, تھوڑا سا یوں سلپ ہوتے ہوئے چلے گئے. لیکن ہمیں یہ تھا کہ رسی سے ٹکرا جاتے تو پتہ نہیں, پھر تو اڑ جاتے بالکل ہی. لیکن پھر بعد میں ہمیں پتا چلا کہ وہ رسی بھی 2 اسٹینڈ پہ ٹکائی ہوئی تھی انہوں نے, اس سے ٹکرانے میں اتنا نقصان نہیں تھا جس طرح ہمیں اس سے بچنے میں نقصان ہوا ہے. لیکن اب چلانے والے کو تھوڑی, اس کو تو فوراً فیصلہ کرنا ہوتا ہے. تو خواتین میں کانفیڈینس نہیں ہوتا, وہ گھبرا جاتی ہیں. تو ایسے موقع پہ بھائی وہ ٹرک کے نیچے آنے کا بھی خطرہ ہے, کسی اور بائک سے ٹکرا گئی ہیں, وہ سلپ. پھر یہاں کون تمیز سے رائڈنگ کر رہا ہوتا ہے, سارے اوٹ پٹانگ, کو یہاں سے نکل رہا ہے, ادھر. بائکوں والوں کو ہارن دے کے دیکھو, فاسٹ ٹریک پہ چلا رہا ہوتا ہے, آپ اس کو ہارن دو کہ تو سائڈ پہ ہو جا, الٹا غصے سے آپ کو دیکھنا شروع کر دیتا ہے. تو جب جس ملک میں یہ حالات ہوں اس میں آپ بولو خواتین بائکیں چلائیں, اس کا مطلب آپ جنازے اٹھانا چاہ رہے ہو. تو بالکل اس کو اپریشیٹ نہیں کرنا چاہیے.